आज की जो मेरी वीडियो है ना वो स्पेशल उन लोगों के लिए है मतलब जिनको अभी थोड़ा टाइम हो गया, शादी का कुछ अरसा हो गया, जिन्होंने भी कंसीव नहीं किया, जो कि इस पीरियड से गुजर रही हैं। तो आज की मेरी वीडियो उन लोगों के लिए है। कल मैंने अपने ना व्लॉग में एक बात शेयर की थी, जिसमें मैंने ये कहा था कि अल्लाह ताला से आप कुछ भी मांगते हैं तो अल्लाह ताला आपको वो देता है, चाहे वो उसमें थोड़ा देर हो जाए तो वो चीज़ आपको ज़रूर मिलती है। आप यकीन के साथ मांगे तो अल्लाह ताला जो है वो आपको वो चीज़ ज़रूर नवाजता है। तो मैंने जो है, मेरा जो बेटा है ना, मैं आपको बताऊं, वो शादी के 14 साल के बाद हुआ। तो वो 14 साल का अरसा मैंने कैसे गुजारा और मतलब इसके लिए मुझे क्या करना पड़ा, और दूसरा ये मैंने क्या ट्रीटमेंट ऐसा लिया कि जिसके ज़रिए मैं जो थी मैंने कंसीव किया। ये मैंने ऐसा क्या किया कि मैंने 14 साल के बाद कंसीव किया, तो मैं आपके साथ वो व्लॉग में शेयर करूँ। मैं थोड़ा सा इतना सा आपके साथ ये शेयर करूँ कि मतलब मैंने उन चीज़ों में क्या फ़ेस किया, मतलब उस टाइम में, और मैंने उसके लिए क्या अपने आप को किस तरह तैयार रखा, या अपने आप को मतलब अपने आप के लिए मैंने क्या किया, और मैंने इस टाइम को किस तरह गुजारने के लिए क्या। पहले तो आपको पता नहीं चलता, मतलब आपका शादी का शुरू होता है, बड़ा अच्छा लड़की की शादी होती है, बड़ा अच्छा टाइम, मतलब बड़ी सी सोच है कि दूसरे घर में जाती है, और उसकी बड़ी सोचें होती है, बड़ी मतलब छोटी छोटी बातों को लेके खुश होना या इस तरह की चीज़ें। तो उसके बाद एक मेरी छोटी एज में शादी हो गई। शादी के बाद एक टाइम था वो मैंने मतलब थोड़ा टाइम गुजरा, लोगों ने कहना शुरू कर दिया मतलब अभी कोई खुशखबरी नहीं। तो स्टार्ट का जो टाइम होता है ना, उसमें आप कह भी देते हो कि मतलब वो थोड़ा आपको डर भी लग रहा होता है, या आप ज़्यादा दुआ पे भी आप कर रहे होते हो कि मतलब अल्लाह ताला मुझे जल्दी कर दे, क्योंकि बहुत सारे लोग आपसे शादी के शुरू में पूछ रहे होते हैं, और ये हर जगह ऐसे होता है कि शादी के शुरू में जो है ना वो बहुत सारे लोग पूछ रहे होते हैं। तो मैंने वो टाइम किस तरह गुजारा, उसके बाद ये हुआ, क्योंकि मैं बहुत छोटी थी, मुझे इन चीज़ों का इतना आइडिया नहीं था। उसके बाद ये हुआ कि मैंने शादी के बहुत जल्दी मतलब 6-7 माह के बाद ही मैंने ट्रीटमेंट की तरफ जो थी वो मैंने ट्रीटमेंट स्टार्ट करा दिया। तो ट्रीटमेंट हम शादी के बहुत जल्दी भी, मतलब अब तो डॉक्टर ये कहते हैं कि आपको 1 साल या 1.5 साल का टाइम आप गुजारें, उसके बाद आप ट्रीटमेंट की तरफ जाएँ। और ट्रीटमेंट इतना इनिशियल स्टेजेस पे करवाने का मेरे साथ मेरे साइड इफ़ेक्ट्स ये होगा कि मेरी स्किन इतनी ख़राब होगी, क्योंकि आज तक आप यकीन करें कि वो सही होने का वो जो है ना नाम ही नहीं देगी। तो मैं आगे चल के इंशाल्लाह आपको वीडियो में ज़रूर बताऊंगी कि मतलब मैंने क्या ऐसे ट्रीटमेंट लिए, या मैंने ऐसा क्या किया जो मैंने 14 साल के बाद कंसीव किया। लेकिन मैं उन लड़कियों को सिर्फ इतनी बात ये बताना चाहती हूँ कि जो आप अल्लाह पे यकीन का जो आपका सफ़र है ना, वो आपका यहीं से शुरू होता है। मैंने बहुत मुश्किल टाइम गुजारा, मैंने उसमें ये चीज़ें मैंने उसमें मतलब लोग जब कहते थे तो मुझे मतलब समझ ही नहीं आती थी कि मैं लोगों को क्या जवाब दूँ, मैं लोगों को मतलब कैसे बताऊँ कि मैं सब कुछ कर रही हूँ। मैं खुद भी चाहती थी कि मैं बहुत जल्दी प्रेग्नेंट हो जाऊँ, क्योंकि हर एक लड़की को शौक़ होता है, हर एक लड़की का ख्वाब होता है कि वो शादी के फ़ौरन बाद जो है ना वो प्रेग्नेंट। तो मैं आपको ये बता रही थी कि मैंने जो था ना शादी के स्टार्ट में मैंने बहुत इनिशियल स्टेज पे मैंने जो है था वो ट्रीटमेंट करवाना शुरू कर दी। सबके कहने में जो कोई कह रहा था ये करवा लो, वो करवा लो, ऐसे करवा लो, वैसे करवा लो, तो मैं ना समझती, क्योंकि छोटी एज से कुछ बातों को समझ नहीं आती। इवन आप वो भी करवा रहे होते हो जो मतलब अल्लाह ताला कोई चीज़ें नहीं पसंद होती, लेकिन आप क्योंकि आपकी इंटेंशन होती है ना, क्योंकि आपको वो चीज़ चाहिए होती है और आप चाह रहे होते हो वो किसी भी रिसोर्स से वो चीज़ आप तक पहुँच जाए, तो उसके लिए आप कुछ भी करने को तैयार हो जाते हो। लेकिन उन बातों में आप वो भूल जाते हो कि अल्लाह ताला जो है ना वो क्या चाह रहा होता है। तो मैंने शादी के 3 साल या 4 साल का अरसा जो था ना वो इसी टाइम पीरियड में गुजारा। उसने कहा उसके पास दम करवा लो तो जी दम करवा लिया। उसने कहा वो बाबा जी पक्की बहुत अच्छी देते हैं, फिर बाबा जी की पक्की खा ली। उसने कहा यहाँ ये डॉक्टर बहुत अच्छा है, डॉक्टर की मेडिसिन, मतलब आप यकीन करें, मैंने दुनिया का कोई काम जो था ना, मतलब जो मैं नहीं भी करना चाह रही थी, दिल से मैं नहीं करना चाहती थी, कुछ चीज़ें मैं वाकई दिल से नहीं करना चाहती थी, और मतलब मेरे माइंड में होता था कि मैंने ये चीज़ें नहीं करनी और अल्लाह ताला को नहीं पसंद। यकीन मेरे अल्लाह पे भरपूर था, और मैं यही कहती थी कि अल्लाह ताला मुझे देंगे। मैं सबको ये कहती थी, जो मुझे कहता था ना कि भाई अभी तक हुआ नहीं, तो मैं ये कहती थी कि अल्लाह ताला ने देना है, लेकिन मैं कर वही काम रही होती थी जो कि अल्लाह ताला को नहीं पसंद, जो कि मुझे
جو کہ میں یہ سوچتی تھی، میں کبھی دعا کرتی تھی کہ یا اللہ مجھے مطلب اپنی، جب ہم کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ مجھے اپنی جناب سے دینا، تو پھر جب ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی جناب سے مانگ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہمارا جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ پہ یقین جو ہے نا اتنا پختہ ہونا چاہیے کہ ہمیرا اللہ تعالیٰ کی وہ چیز ہمیں ملنے کا، پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کے توسط سے ہی ملنے کا پھر ہمیں انتظار بھی ہونا چاہیے. تو یہ مطلب 3 سال کا جو ٹائم تھا وہ میرا اسی طرح انہی چیزوں میں جو تھا وہ میرا گزرا. پھر یہاں سے شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ پہ یقین کا میرا سفر، جو کہ پختہ یقین کا سفر تھا، جس نے میرے آنے والے سالوں کو، جس نے میرے آنے والے ٹائم کو بالکل بدل کے رکھ. تو جو میرے یقین کے پہلے سفر کی جو سیڑھی تھی نا وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ میں ایک دن نماز پڑھ رہی تھی اور میں نا نماز میں بہت مطلب میری آنکھوں سے خود آنسو آ رہے تھے، اور میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے حق میں بہترین فیصلہ کر، مطلب مجھے وہ چیز دے جو آپ میرے لیے بہترین سمجھتے ہیں، جو آپ چاہتے ہیں کہ وہ میرے لیے بہترین ہو. اور میں نے اس دن اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ میں ہر چیز میں خوش ہوں، تو اگر مجھے اولاد دے گا تب بھی میں خوش ہوں، تو مجھے اگر اولاد نہیں دے گا میں تب بھی بہت خوش ہوں. شاید اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے اس قابل نہیں سمجھا کہ آپ مجھے اولاد مطلب میں شاید اس کی ذمہ داری اس طریقے سے نہیں اٹھا سک رہی ہوں گی، یا کوئی مطلب اللہ تعالیٰ نے میرے لیے نہیں سوچا ہوگا نا کہ میں اس قابل ہوں، کہ میرے پہ یہ ذمہ داری نہیں ڈالی تو میں اس قابل نہیں ہوں گی، تو نے میرے لیے یہ ذمہ داری نہیں میرے لیے سوچی ہوگی نا. تو میں نے اس دن، یہ وہ میرا لاسٹ ڈے، اس کے بعد سے میرے دل میں یہ کبھی نہیں آیا کہ میں نے یہ سوچا کہ میں آج یہ کروں گی، میں آج وہ کروں گی، میں آج یہاں جاؤں گی، میں اس پہ جاؤں گی، میں اس ڈاکٹر پہ جاؤں گی. وہ میں نے سارا کچھ یہاں پہ میرا اینڈ ہو گیا. یہاں سے میری زندگی کا ایک نیا سفر شروع ہوا. اسی طرح ٹائم گزرتا گیا. تکلیفیں یا آزمائشیں جب انسان پر آتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو صبر بھی، اس آزمائش کو گزارنے کا صبر بھی آپ کو حوصلہ بھی دے دیتا ہے. تو آزمائشیں انہی لوگوں پہ آتی ہیں. میں یہ سوچتی تھی کہ آزمائش بھی انہی لوگوں پہ آتی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے یا بہترین لوگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کو چنتا ہے. تو اسی طرح میرے ٹائم گزرتا گیا. اور وہ جو تھا نا ٹائم، وہ میں نے اپنا جس طرح صبر کے ساتھ گزارا اللہ تعالیٰ کی محبت میں. اللہ تعالیٰ مجھے اس محبت کا یا اس یقین کا یا اس اعتماد کا مجھے 14 سال کے بعد ایک معجزے کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ایک موسیٰ کی صورت میں مجھے ایک ایسا انعام دیا. تو میں اللہ تعالیٰ کا وہ انعام، وہ شکر، مطلب وہ میں کسی اس میں ادا ہی نہیں کر سکتی کہ میں کس طرح اس اپنے پیارے رب کا شکر ادا کروں جس نے اس میرے یقین کا مان نہیں توڑا. جو میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگا اللہ تعالیٰ نے مجھے مطلب وہ میرا سوچ سے بڑھ کے مجھے وہ چیز اللہ تعالیٰ نے دی. ہاں مطلب پہلے میرا ٹریک ایک تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا، تو وہ اس ٹریک پہ اللہ تعالیٰ مطلب ٹھیک ہے، انسان ہے نا، انسان غلطیوں کا پتلا ہے، اس سے سیکھتا ہے، اس سے تو انسان سے کہیں نہ کہیں غلطیاں ہو جاتی ہیں اور وہ غلطیوں سے بہت کچھ سیکھتا ہے. تو وہ جو تھا نا، تو وہ سیکھنے کا وہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ وہ سب مطلب اللہ تعالیٰ سب کی غلطیوں کو معاف کرنے والا ہے، تو انشاءاللہ وہ میری بھی غلطیوں کو معاف کرے گا. لیکن آپ یقین کریں جب موسیٰ میری گود میں تھا تو صرف میرے سے صرف 2 ورڈز مطلب اللہ شکر، اس کے علاوہ میری آنکھوں میں آنسو تھی. اور اللہ تعالیٰ نے میرے یقین کا مجھے وہ تحفہ دیا. اور انشاءاللہ کیونکہ یہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی تو میں آپ سے انشاءاللہ آنے والے بلاگز میں شیئر کروں گی کہ کیا ٹریٹمنٹ یا وہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ میری زندگی میں کیسے ہوا، کیا اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایسا کیا کہ مجھے مطلب میرے پہ اللہ تعالیٰ کا کیسے یہ کرم ہوا، کیا اللہ تعالیٰ نے کیا مجھے مطلب میں نے کوئی خواب دیکھا، کیا اللہ تعالیٰ نے میرے لیے چنا، کیا راستہ میں نے اپنایا جس کی وجہ سے میں 14 سال کے بعد ایک مطلب موسیٰ جیسے بیٹے کی ماں بنی. اس کو مجھے بہت مطلب میں بہت خوشی سے کہتی ہوں کہ میں موسیٰ جیسے بیٹے کی ماں ہوں. تو انشاءاللہ میری اگلی بلاگ میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. پلیز مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور موسیٰ کو اور مجھے اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھیے گا. اور پلیز میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اور پلیز ہاں وہ لڑکیاں، میں پھر بار کہوں گی کہ پلیز صبر کا دامن اور یقین، اللہ پہ یقین کا آپ نے دامن جو ہے نا وہ کبھی نہیں چھوڑنا. اللہ تعالیٰ اپنے یقین کرنے والوں کو اتنا اچھا انعام دیتا ہے جو کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہوتی، وہ آپ کو انعام ضرور ملتا ہے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا